आप हैदराबाद, हमारे डिविजनल हेडक्वार्टर सक्खर, लाड़कानो, यहाँ पे भी रोबोटिक सर्जरी करना चाहते, पैसे आ जाएंगे. द मेजर प्रॉब्लम दैट ऑल ऑफ अस हैव इज ह्यूमन रिसोर्स. और वो ह्यूमन रिसोर्स के लिए अगर पैसों का इशू है, आई कमिट, कहीं से भी लाएंगे. हेल्थ मिनिस्टर साहिबा इज विथ मी, विल मेक द अरेंजमेंट. द इश्यूज दैट वी हैव विद द फेडरल गवर्नमेंट, अनफॉर्चुनेटली वो बहुत लॉन्ग ड्रॉन और ट्रैक होता चला जा रहा है, बैक एंड फोर्थ. अभी शबीर मुझे कह रहे थे कि जी आप साथ मिलकर रिजॉल्व करें. हमने अपनी पूरी कोशिश की है और मैंने इतने हद तक कि मैंने इनसे कहा है विदाउट रियली वांटिंग टू डू इट कि भाई ये लो चाबी, आके आप चला लो. बट देन वी आर आउट. और आप करके देखो, वो में हिम्मत नहीं है ये करने की. What they want to do is have the Sindh government spend all the money and they take control, which we are not going to allow. बहुत सिंपल बात है. और हम खुद भी JPMC में इधर डॉक्टर साहब बैठे हैं. डॉक्टर साहब, कभी सिंध गवर्नमेंट ने आपसे कहा है कि इस तरीके से अस्पताल चलाओ? ये डॉक्टर तारिक आपसे कहा है कि ऐसे चलाएं? लेट द एक्सपर्ट्स, लेट द पीपल हु डेमोन्स्ट्रेटेड दैट दे कैन डू इट. इधर नए नए बोर्ड्स बनाने के लिए आ जाते हैं कि जी नया बोर्ड बना दें, और ये हम नहीं ना करेंगे. एटलीस्ट मेरे मुंह पे तो प्राइम मिनिस्टर ने हमेशा ये कहा है कि जी हमसे पिम्स नहीं चलता तो हम कराची में अस्पताल कहाँ चलाएंगे. दिस इज सेड, बट अगेन फिर वो कहते एक चीज़ है, बाकी आगे और चीज़ें हो जाती हैं. तो खैर, जस्ट लेट यू नो कि हमारी कमिटमेंट जो है सिंध गवर्नमेंट की आपके इस अस्पताल के साथ फॉर ऑल हेल्थ फैसिलिटीज़, चाहे वो NICVD हो, NICH हो, SIUT हो, हमारी पीर अब्दुल कादिर शाह इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज गम्बट जो है, अगेन वो भी आई एम श्योर डॉक्टर साहब आपने देखी होगी, आप लोगों ने देखी होगी. लोगों को यकीन नहीं आता कि ये चीज़ें हो सकती हैं. यहाँ पे बहुत लोग मुझे मिले हैं जिन्होंने कहा है कि ये JPMC में सिंध गवर्नमेंट और विद प्राइवेट डोनर्स आपने इतना अच्छा काम किया है, हमें पता ही नहीं है. अब हमें समझ नहीं आती कि हम पता कैसे करें. तो और पता उनको तब चलता है जब बीमार होते हैं और इधर इलाज के लिए आते हैं. आई डोंट वांट टू टेक नेम्स. बहुत बड़े बड़े लोग इधर इलाज के लिए आते हैं, उसके बाद वो उनको समझ आती है, इंक्लूडिंग मी आई गेस, उनको उसके बाद समझ आती है कि जी ये क्या सिंध हुकूमत कर रही है. तो हम सिंध हुकूमत की तरफ से, चेयरमैन साहब बैठे हैं, टेकिंग द लिबर्टी ऑफ saying that I'll get, is not always, he's always been giving me, हर तरीके से. आपने मेडिकल कॉम्प्लेक्स 2023 में आपने ख़त्म करना है हर हाल में. उसकी जो भी रिकरिंग एक्सपेंडिचर है आप बताएं, हम बाकी जगह से काट के देंगे. आप कैंसर रिसर्च सेंटर जो बना रहे हैं, बिकॉज सर हमने बात की थी इसको 2 साल हो गए कम से कम. फॉरगेट कोविड ना, मेरा ख्याल है आगे चले. ये कैंसर रिसर्च सेंटर, बिकॉज व्हाट आई अंडरस्टैंड इफ आई रिमेंबर करेक्टली इज आप कि यू सेड देयर गोइंग टू बी 14 व्हाट मैं आई एम नॉट एक्सपर्ट, 14 बंकर्स जो होंगे, और ये दुनिया में कहीं पे भी नहीं होंगे एक छत के नीचे. तो वो हम चाह रहे हैं कि अपने लोगों के लिए, इट विल बी फ्री ऑफ कॉस्ट. द सिंध गवर्नमेंट विल बेयर द एक्सपेंसेस. हम कहीं से भी पैदा करेंगे पैसे, लेकिन हम करेंगे. आपने बात की HR की, मिनिस्टर हेल्थ साहब बैठी हैं. फ्रॉम डे वन आई बीन टेलिंग हर, इफ यू फाइंड अ डॉक्टर ऑन द रोड प्लीज रिक्रूट हिम एंड पुट हिम, विल फाइंड अ प्लेस फॉर हिम. हम कॉन्ट्रैक्ट पे पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू, हम तो आपको ऑटोनॉमी देना चाहते हैं कि आप खुद हायर करें. हम बिल्कुल तैयार है. विल फंड, ऑब्वियसली ये हुकूमत का काम है ये करना, और हमें जब इतने अच्छे पार्टनर्स मिल जाते हैं इन शेप ऑफ डोनर्स, तो हम कभी भी पीछे नहीं हटेंगे. तो ये कमिटमेंट हम आपको दे रहे हैं, और मैं आप सबको मुबारकबाद देता हूँ आज इस इनॉग्रेशन की जो सर्जिकल कॉम्प्लेक्स का हुआ है. और आपसे ये चाह रहा हूँ कि इलेक्शन से पहले, अगर पता नहीं कब हो इलेक्शंस, लेकिन जो स्केड्यूल्ड इलेक्शंस है उससे पहले आप हमें मेडिकल कॉम्प्लेक्स का भी इफ्तिताह बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से कराएं, ताकि हम जो डेमोन्स्ट्रेट कर सके कि जी हम जो कहते हैं वी पुट आवर मनी वेयर माउथ इज. एक आखिरी चीज़ जो मिनिस्टर साहिबा ने भी की थी, मैंने डॉक्टर साहब से, डॉक्टर तारिक से पहले भी बात की है कि वी वांट सैटेलाइट्स,
سیٹلائٹس ہم نے یہ آپ کی ریڈیولوجی کے سیٹلائٹس ان ادر پارٹس آف دس پروونس, ایون آؤٹ سائڈ دا پروونس, ہم نے تو افغانستان تک جانے کی بات کی تھی ایک بار, یاد ہے کہ ادھر بھی ہم, اینڈ وی ول انشاءاللہ سندھ ول لیڈ اینڈ سندھ ول have the resources to do this. Start off ہم اپنے سندھ کے لیے سیٹلائٹ سینٹرز بنائیں. آپ اپنے ڈاکٹرز کے there should be a system where the trained doctors can go there, train the people, or go there on rotation, because آپ خود ادھر دیکھتے ہوں گے, بلکہ پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں. میں بڑا گریٹفل ہوں کہ وہ طعام کا ایک کانسیپٹ ادھر دیا ہے اور ان کو ٹیک کیئر کرتے ہیں, بٹ سب سے زیادہ تکلیف وہی ہوتی ہے جب آپ اسپتال میں آتے ہیں تو جو اٹینڈنٹس ہوتے ہیں وہ جو روڈوں پہ فٹ پاتھس پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, سو رہے ہوتے ہیں. تو وائی ڈونٹ وی ٹرائی اینڈ گیٹ دس سروس ٹو دا ڈور اسٹیپ, تاکہ یہ کم سے کم ہو. اس میں آپ کی مدد کی ضرورت ہوگی. میں ایک بار پھر آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں, اور چیئرمین صاحب آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ٹائم دیا ہے اس سرجیکل کمپلیکس افتتاح کے لیے. بہت بہت شکریہ. شاید چیئرمین صاحب سے پہلے آئی تھنک آپ آ جائیں تاکہ پھر لاسٹ میں بات کریں, اور اس کے بعد آپ نے ان کو چیئرمین صاحب کو شیئر. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر طارق, تھینک یو ویری مچ. میں سب سے پہلے تو آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, اسپیشلی چیئرمین صاحب کا. انہوں نے اپنے بزی اسکیجول میں سے ٹائم نکالا, چیف منسٹر صاحب کا, میڈم عذرا کا, اور ثواب صاحب کا. اینڈ وی آر ویری تھینکفل کہ آپ لوگوں کے آنے سے کم از کم ہم راڈار پہ آ گئے ہیں. ابھی تک ہو یہ رہا تھا وی ور لائک اے نیگلیکٹڈ چائلڈ. فیڈرل گورنمنٹ نے ہمیں چھوڑ دیا, پروونشل گورنمنٹ نے اڈیپٹ تو کیا لیکن کھل کے اس طرح نہیں کیا جس طرح ہم چاہتے تھے. بٹ فارچونیٹلی اب آپ لوگوں کی پریزنس کی وجہ سے ایٹ لیسٹ ہم بھی SIUT یا ڈاؤ یونیورسٹی کے لیول پہ یا انڈس ہاسپٹل کی طرح ہم اپنے آپ کے ریڈار پہ ہوں گے, اینڈ وی آر دیئر ٹو سرو یو. چند ریکویسٹ جو میری طرف سے ہیں وہ اس میں سے ایک تو ہماری فیکلٹی کی شارٹیج ہے. سر میری CM صاحب سے بات ہوئی ہے, میڈم سے بھی بات ہوئی ہے اس سلسلے میں کہ ہمیں پرمیشن دے دی جائے کہ ہم یہ فیکلٹی, کیونکہ میں آج کل ایکٹنگ وائس چانسلر بھی ہوں جناح سندھ میڈیکل یونیورسٹی کا, تو یونیورسٹی کی طرف سے یہ فیکلٹی کی کمی پوری کی جائے. یہ سب سے بڑا ہرڈل ہے سر ہمارے آگے بڑھنے میں. اگر یہ کمی پوری کر دیں تو ہم آپ کو سارے ڈپارٹمنٹس فنکشنل, فلی ایفیشینٹ, اور اس کے علاوہ نئے ڈپارٹمنٹس بھی کھول کے دے سکتے ہیں. اس وقت جو نمبر آف ٹرینیز ڈاکٹر عذرا نے ہمیں 100 سلاٹس ایکسٹرا دیے تھے, 180 ٹرینی ہم نے ایک انڈکشن میں لیے ہیں. ڈاکٹر طارق تھوڑا 180 ٹرینی کا مطلب یہ ہے کہ یہ پاکستان کا سب سے بڑا فگر ہے. اس سے زیادہ ٹرینی کسی ہاسپٹل میں ایک سنگل انڈکشن میں نہیں آئے. سو وی آر دیئر ٹو ہیلپ یو ٹرین پیپل. آج ڈاکٹر عذرا نے ایک بہت اچھی بات کی کہ آپ کو تھرپارکر اور میرپور خاص ڈسٹرکٹس کو زیادہ سیٹیں دینی چاہیے. وی ول کیپ دیٹ ان مائنڈ, اور نیکسٹ ٹائم ہم ان کا کوٹا مقرر کریں گے, بیکاز وہاں اسپیشلسٹ کی واقعی کمی ہے. جو ہماری HR کی کمی ہے, جو ہماری سینکشن سلاٹس ہیں, اس پہ پرمیشن دے دی جائے کہ ہم لوگ کانٹریکٹ پہ چاہے ہائر کر لیں, کیونکہ ابھی یہ فیڈرل پروونشل کا ایشو, اور جو ہماری کرنٹ بیڈ اسٹرینتھ کے حساب سے HR کی ریکوائرمنٹ بنتی ہے وہ ہمیں الاؤ کر دیا جائے. یہ میرا پرومس ہے ابھی کہ میں انشاءاللہ وی آر دیئر ٹو سرو یو. ہم آپ کے لیے 24 آورز اویلیبل ہیں. ابھی بھی بہت سی فیسلٹیز کراچی میں 24 آورز صرف جناح ہاسپٹل دیتا ہے اور کوئی اور نہیں. اور باقی سرجیکل کمپلیکس کے بارے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ طارق صاحب کوئی 8 سال پہلے میرے پاس آئے اور مجھے کہنے لگے میں سرجیکل کمپلیکس بناؤں گا, تو میں نے کہا میرے ریٹائرمنٹ تک پورا ہو جائے گا, لیکن ابھی میرے ریٹائرمنٹ میں 5 سال ہیں اور میں پچھلے 2 سال سے یہاں کام کر رہا ہوں. تھینک یو ویری مچ, تھینک یو ویری مچ پیف for providing us with this state-of-the-art facility, and we're very thankful to Mustaq Chapra sahab nahi hai, Diwan sahab, thank you very much. So I request Dr. Shahid to please present memento of JPMC to Chairman sahab. Uske baad Chairman sahab ki speech hogi sir.